अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमा अज़ीज़ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। यकीनन ये ज़िंदगी हमें एक दफ़ा मिली है, सबको ही एक दफ़ा मिलती है और हमें भी एक दफ़ा मिली है। इस ज़िंदगी में हम जो कुछ करेंगे हमारे लिए यकीनन वो हमारी आखिरत में हमारी कामयाबी या नाकामी की वजह बनेगा। अक्सर देखा गया है कि बहुत से लोग अपनी ज़िंदगी को दूसरों की मदद और ख़िदमत में सर्व कर देते हैं, जो कि बहुत अच्छी बात है। लेकिन इसी दौरान वो अपने आप को टोटली निगलेक्ट कर देते हैं। उससे नुकसान ये होता है कि आप अपने हिस्से की वो जो एक दफ़ा की आपको ज़िंदगी मिली है उसको आप जीना भूल जाते हैं। और कई दफ़ा ऐसा होता है कि आप जिन लोगों के लिए जी रहे होते हैं, अपनी वो एक दफ़ा की मिली ज़िंदगी जो दूसरों के लिए आप सर्व कर देते हैं, उसमें आपको एट द एंड इतने पछतावे मिलते हैं कि आप हैरान हो जाते हैं कि ओह! मैं तो अपने लिए जिया ही नहीं, मैंने तो खुद के लिए कुछ किया ही नहीं। तो ऐसी सिचुएशन में पछतावे के सिवा आपके पास फिर कुछ रहता भी नहीं है। सो समझदारी और अक्लमंदी की बात यही है कि टाइमली आपको इस चीज़ का इदराक हो जाना चाहिए कि जियो और जीने दो का जो स्लोगन है, उसको कैसे आपने अपनी ज़िंदगी में इम्प्लीमेंट करना है। ये बात मैं ख़ुसूसन उन लोगों के लिए कहना चाहूँगी कि जो ज़ाहिरी सी बात है, दिल के बहुत अच्छे लोग होते हैं। हमें हकूक़ुल इबाद का, चूँकि हमारा मज़हब भी कहता है कि हकूक़ुल इबाद का ख़्याल रखो, तो हम लोग ख़्याल रखते हैं, सब कुछ करते हैं, लेकिन हकूक़ुल इबाद का ख़्याल रखना सिर्फ़ हमारे लिए तो नहीं है ना। इस चीज़ का ख़्याल तो सब ने करना होगा, दूसरे लोगों को भी हमारे हकूक़ का ख़्याल रखना होगा ना। तो अब ऐसी सिचुएशन में हमने देखा है कि बहुत से लोग अक्सर दूसरों को बहुत फॉर ग्रांटेड लेते हैं। अगर आप अच्छे दिल के मालिक हैं, आप लोगों के साथ अच्छा चल रहे हैं, आपकी नीयत अच्छी है, आपकी डीलिंग अच्छी है, तो सामने वाला बंदा सम टाइम आपको ना बेवकूफ़ समझने लग पड़ता है। उनको यूँ लग रहा होता है जैसे ये तो बुद्धू है, इसको तो पता ही नहीं है, ये तो इतना फ़ारिग है कि इसके पास और कोई काम नहीं है, इसलिए ये हर वक़्त हमारे लिए अवेलेबल है। जबकि हकीकतन ऐसा नहीं होता। आप एक अच्छे इंसान हैं, इसलिए आप दूसरों की तकलीफ़ को अपनी तकलीफ़ समझ के हल करने के लिए अवेलेबल हैं। अपनी तकलीफ़ समझ के उनकी मदद कर रहे होते हैं। लेकिन होता क्या है कि वो सामने वाला बंदा आपको बहुत ही फ़ारिग इंसान समझ के आपकी मदद करने के बजाय, सॉरी, आपकी मदद को एप्रिशिएट करने के बजाय अपना हक़ समझ लेता है। और इसी तरह वो आपको जब आपको उनकी मदद की ज़रूरत पड़ती है तो वो अवेलेबल नहीं होते। लाइक उनको चूँकि कदर ही नहीं होती ना कि आपने किस तरह से उनका मुश्किल वक़्त में साथ दिया। मैंने बहुत से लोग ऐसे देखे हैं कि जो इस बात को अंडरस्टैंड नहीं करते कि यार, अगर कोई इंसान नेक दिल है, अच्छी आदत का मालिक है, आपका ख़्याल रख रहा है, आपसे प्यार कर रहा है, अपने रिसोर्सेज यूज़ करके आपको फैसिलिटेट कर रहा है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो बुद्धू है। इसका मतलब ये है कि वो इंसानियत के अव्वलीन दर्जे पर है। वो आपसे किसी लालच या किसी तमा की वजह से प्यार नहीं कर रहा, आपका ख़्याल नहीं इस वजह से रख रहा, बल्कि वो एक अच्छा इंसान होने की एक कामयाब मिसाल है। तो हमें यही करना चाहिए कि जब भी हम अपने इर्द-गिर्द लोगों के साथ डील कर रहे होते हैं, तो हमें ये चीज़ मद्देनज़र रखनी होगी। वो शुरू से हम सुनते आए हैं ना कि इतने मीठे ना बनो कि कोई निगल ले और इतने कड़वे भी ना बनो कि कोई थूक दे। तो इसमें सेम सिचुएशन लागू होती है। यानी जब भी आप देखते हैं कि आप बहुत ज़्यादा कड़वे हो जाते हैं, बहुत दरिश्तख़ो हो जाते हैं, बहुत लोगों के साथ गुस्से से बात करते हैं, तो लोग आपसे पीछे हटने लग पड़ते हैं। लोग कहते हैं यार इसको अवॉइड ही करो, इसका तो दिमाग ख़राब है। लोग कहते हैं यार इसकी तो ज़बान ख़राब है, इससे बात करेंगे तो कुछ ना कुछ सुनने को मिल जाएगा, ऐसे माहौल बदमिज़ाजी की तरफ चला जाएगा। तो ऐसा रवैया भी ठीक नहीं है, क्योंकि कुछ लोग समझते हैं कि हम अगर सख्त बोलेंगे, हम गुस्से वाले होंगे तो लोगों पे हमारा रौब पड़ेगा। बेसिकली वो रौब नहीं होता है, वो उन लोगों से बाकी लोगों की एक तरह से दूरी इख्तियार करने की एक रीज़न होती है कि यार, इसके बुरे अल्फाज सुनने से, इसकी बातें सुनने से बेहतर है इसके साथ मुँह ही ना लगाओ। और देखा जाए तो हमारा मज़हब इस तरह की सख्त कलामी को, तल्ख़ कलामी को मना करता है। तो वो भी रवैया ठीक नहीं है कि आप इतने सख्त हो जाएं कि कोई आपसे बात करते हुए कतराए। जबकि दूसरी तरफ अगर हम देखें तो इतने मीठे हो जाना, इतने बिच जाना, इतना ख़्याल रखना दूसरे का कि दूसरा आपको फ़ारग समझने लग पड़े, या लोग कहेंगे यार ये तो बस इतना बेकार है, इसके पास कोई और काम ही नहीं है। तो वो भी थोड़ा-सा गलत होता है। इवन कि आप बहुत आला ज़रफ़ी का मुज़ाहिरा करते हुए लोगों के साथ अगर अच्छे लहजे में बातचीत करते हैं, उनका अदब करते हैं, उनका लिहाज़ करते हैं, तो सम टाइम आप देखते हैं कि लोग आपको बहुत फॉर ग्रांटेड ले रहे होते हैं। और ना सिर्फ़ आपको फॉर ग्रांटेड ले रहे होते हैं, बल्कि आपकी तौहीन भी कर रहे होते हैं सम टाइम, जो कि आपको फ़ील हो रही होती है।
اچھا اس میں آپ کیا کرتے ہیں غلطی کہ جب کوئی آپ کو فار گرانٹیڈ لے رہا ہے، آپ اچھا کر رہے ہیں اور کوئی آپ کی اس اچھائی کو انڈرسٹینڈ نہیں کر رہا، اپریشیٹ نہیں کر رہا اور آپ کو فار گرانٹیڈ لے رہا ہے، تو موسٹلی آپ اگنور کرتے ہیں آپ کے مائنڈ میں یہی ہوتا ہے کہ یار چلو میں تو نیکی اللہ کے لیے کر رہا ہوں نا، مجھے تو اجر اللہ سے ہی چاہیے. تو لیکن سچویشن اس طرح کی ہوتی ہے کہ بے شک ہم سب کو نیکی کا اجر اللہ سے ہی چاہیے اور وہی بہترین اجر دینے والا ہے، لیکن پھر بھی چونکہ یار ہم انسان ہیں نا، ہم اس دنیا میں رہ رہے ہیں، ہم کسی کے ساتھ اچھا کرتے ہیں، ہمارا بھی دل کرتا ہے کہ دوسرا ہمیں بھی رسپانس میں کم از کم اور کچھ نہ کرے تو اتنا تو مانے کہ ہاں ہم جو اچھا کر رہے ہیں آپ کے ساتھ اس میں ہماری کوئی لالچ شامل نہیں ہے، اس میں ہماری ٹرو فیلنگز شامل ہیں. تو اپریسیشن تو بڑی ضروری ہے انسان کے لیے. اب آپ یہ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ جو کہ خالق کل ہے، جس نے یہ ساری دنیا بنائی ہے، جب اللہ تعالیٰ بھی انسان کو کہتا ہے کہ میرا شکر ادا کرو، اب آپ خود سوچیں ہمارے شکر ادا کرنے سے کون سے اللہ پاک کو رینک ہائی ہونے، اللہ پاک تو خود سب سے بڑے ہیں، بادشاہ ہیں، اللہ پاک تو سب سے اعلیٰ ذات ہے جس نے یہ ساری دنیا بنائی ہے. جب وہ بھی کہہ رہا ہے کہ جو میں نے آپ کے لیے کیا ہے اس کو اپریشیٹ کرو، اس کا میرا شکریہ ادا کرو، تو جب آپ دیکھیں اللہ پاک یہ کہہ رہے ہیں تو ہم انسان، ہم تو بڑی چھوٹی معمولی سی چیز ہے، ہمارا تو ننھا منا سا دل ہے، اور اللہ پاک کہتے ہیں نا کہ میرے بندوں کا شکریہ ادا کرو. جس نے بندے کا شکریہ ادا نہیں کیا اس نے اللہ کا شکریہ ادا نہیں کیا. اب اس کا کیا مطلب ہے؟ یقیناً اللہ پاک ہمیں اس چیز پہ حکم دے رہے ہیں کہ ہمیں دوسرے لوگوں کی جو ایفرٹس ہیں، جو ہمارے لیے وہ کام کر رہے ہیں، جو ہمارے لیے وہ اپنا ٹائم سپینڈ کر رہے ہیں، جو اپنی انرجیز لگا رہے ہیں، جو اپنی ایموشنز لگا رہے ہیں، جو اپنے ریسورسز کو ہمارے لیے جو ہے وہ مختص کر کے بیٹھے ہوئے ہیں اور اپنا سب کچھ، اپنا ٹائم ہمیں دے رہے ہیں، تو اس پہ ہم لوگوں کو وہ کہتے ہیں نا اس کو اپنے باپ کی جاگیر نہیں سمجھ لینا، یا اس نے میرے لیے یہ کام کیا یہ تو اس کا فرض بنتا تھا. نہیں، ہر کوئی اپنا فرض بھی نہیں نبھاتا. تو اگر کوئی آپ کے لیے کچھ کر رہا ہے تو آپ پہ لازم ہے کہ آپ اس کو اپریشیٹ کریں، آپ اس کو تھینک یو کہیں، اس کے لیے آپ کو شکر گزاری کرنی پڑے گی تاکہ آپ کو آئندہ کے لیے بھی جو ہے نا وہ سروسز دی جا سکیں. ایسے سچویشن میں ہم لوگوں کو چاہیے کہ ہم اس نقطے کو بہت باریکی سے سمجھیں کہ جب کبھی بھی کوئی انسان آپ کے لیے اپنی ٹرو فیلنگز کے ساتھ، اپنی سچائی کے ساتھ جو ہے آپ کے لیے کنٹریبیوٹ کرتا ہے، آپ کے ڈفرینٹ ٹاسک میں، آپ کی پرورش میں، آپ کے اخراجات میں، آپ کے ساتھ ان کا کوئی ریلیشن شپ ہے، جیسے ہسبینڈ اینڈ وائف کا ریلیشن شپ ہے، اگر آپ کا پارٹنر آپ کے ساتھ اگر سچا ہے تو اس چیز کو اپریشیٹ کریں اور تھینکفل ہوں. خصوصاً اگر ہم دیکھیں تو ہسبینڈ اینڈ وائف کے ریلیشن شپ میں میاں بیوی دونوں کے درمیان یہ چیز بڑی امپورٹنس رکھتی ہے کہ اگر بیوی خدمت گزار ہے اپنے شوہر کی تو مرد کو چاہیے کہ وہ اس کو اپریشیٹ کرے تاکہ اس کی حوصلہ افزائی ہو اور وہ مزید اچھا کرے. اسی طرح اگر شوہر کوئی بہت اچھا ہے اپنی بیوی کے ساتھ، وہ اس کے لیے کما کے لاتا ہے، وہ اس سے پیار کا اظہار کرتا ہے، وہ اس کو اپریشیٹ کرتا ہے، تو بیوی بھی اکنالج کرے. اور ایون کہ مرد جو اتنی محنت کرتے ہیں اپنے بیوی بچوں کے لیے، موسٹلی ہم دیکھتے ہیں کہ جو خواتین ہوتی ہیں وہ اس چیز کو انڈرسٹینڈ نہیں کر پاتی کہ مرد نے کتنی اسٹرگل کی ہے باہر. بہت مشکل ہے باہر سے پیسہ کما کے لانا. تو جب وہ گھر پہ لے کر آتے ہیں، پیسہ کما کے آتے ہیں، شام کو آتے ہیں تو سر باندھے ہوئے خواتین بیٹھی ہیں اور گلے گزارے شروع ہو جاتے ہیں. میرے خیال میں اس چیز کو بھی انڈرسٹینڈ کرنا چاہیے کہ وہ شخص آپ لوگوں کے لیے باہر گیا تھا، صبح سے شام تک اس نے جو آپ لوگوں سے دوری کا وقت کاٹا، وہ ایک تو اپنی جگہ مشکل تھا اس کے لیے، دوسرا باہر کس طرح کی مشکلات اس کو سہنی پڑی تھی، ان مشکلات کو اس نے صرف آپ لوگوں کے لیے سہا. تو اب جب وہ واپس آیا ہے تو اس کے لیے ایک کمفرٹیبل سا ماحول بنائیں اور اس کے لیے آسانیاں پیدا کریں. دوسرا یہ کہ اچھے بنیں، آپ ایک دوسرے کے لیے کام کریں، آپ ایک دوسرے کے لیے اپنی انرجیز ضرور لگائیں، لیکن یہ یاد رکھیں کہ جہاں کہیں آپ کو لگ رہا ہے کہ کوئی بندہ آپ کی موجودگی کا فائدہ اٹھا رہا ہے اور کوئی انسان ایسا ہے جو آپ کی بہت ساری کاوشوں کے باوجود بھی آپ کو فار گرانٹیڈ لے رہا ہے اور آپ کو جسٹ یوز کر رہا ہے، لٹرلی میں یہ ورڈ بول رہی ہوں، وہ آپ کو اگر یوز ہی کر رہا ہے، آپ کو ایکنالج نہیں کر رہا، تو پھر تھوڑا سا بیک سٹیپ ہونے کی ضرورت ہے. یہ بات انڈرسٹینڈ کرنے کی ضرورت ہے کہ اپنے آپ کو وہ می فرسٹ والے سٹیپ پہ پہلے رکھ لیں. جب آپ ہوں گے نا تو سب کچھ ہوگا. جو لوگ آپ کی قدر نہیں کرتے، کوئی ضرورت نہیں اپنے آپ کو ان کے لیے ضائع کرنے کی، کیونکہ جب آپ اپنی قدر کریں گے تو دنیا آپ کی قدر کرے گی، اور اگر آپ خود ہی اپنی قدر نہیں کریں گے تو کوئی آپ کی قدر نہیں کرے گا. اسی پیغام کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.